ज़राअत उलमा का। उम्मीद है कि आप हज़रात ठीक ठाक होंगे। आज हमारी उसूल उसूल तहकीक की अ, यानी आप कह लें कि सेकंड लास्ट क्लास होगी। तो एक दो क्लासेस और हैं। उम्मीद है इंशाल्लाह हम ये अपना सिलेबस मुकम्मल करके तो प्रैक्टिस की तरफ जाएंगे इंशाल्लाह अजीज। मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूँ। अच्छा जी। पिछली क्लास में हमने मौजू का इंतखाब ये देखा था, और उसके बाद खाका निगारी या अबवाब बंदी, इसको हमने देखा था कि इसके अज्जा क्या होते हैं और इसको हम कैसे बनाएंगे, यानी अच्छा खाका कौन सा होता है। और उसमें मैंने जिन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस किया था वो मौजू का तारुफ वगैरह था, साबका काम का जायज़ा, और मफरूज़ाए तहकीक और अबवाब बंदी। इन चीज़ों पर मैंने ज़्यादा फोकस करने का कहा था। ये सारा प्रोसेस हमने एक मकाला भी देखा, कुछ एक दो साइनॉप्सिस भी हमने डिस्कस किए थे खाक के, कि उसमें कैसे अबवाबंदी की गई है, कैसे उसके मफरूज़े बनाए गए हैं, और कैसे उसकी साबका काम का जायजा जायजा लिया गया है। तो ये पिछली क्लास का थोड़ा सा खुलासा है। मैंने ये कहा था कि अगली क्लास में हम कुछ साइनॉप्सिस देखेंगे कि जो एम फिल या पीएचडी के लिए बना के यूनिवर्सिटी में पेश किए गए। तो मैं इंशाल्लाह अभी आपको चार पांच सनाप्सिस दिखाऊंगा, उस पे हम हल्की फुल्की सी बात करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। अ, अगर आपने उसूल तहकीक पर कुछ किताबें देखनी हो तो यूनिवर्सिटी या किसी भी लाइब्रेरी में जो आम तौर पे किताबें पढ़ी होती हैं, उनमें एक ये वाली किताब है उसूल तहकीक। ये डॉक्टर अब्दुल हमीद खान अब्बासी साहब हैं, इनकी किताब है। और ये तकरीबन हर यूनिवर्सिटी में जहाँ पर उसूल तहकीक पढ़ाए जाते हैं वहाँ पर ये किताब मौजूद होती है, और बहुत सारी जगह पे ये सिलेबस का हिस्सा भी है। उसूल तहकीक के उन्वान से डॉक्टर अब्दुल हमीद खान अब्बासी, इनकी ये किताब है। ये बड़ी अच्छी किताब है। अगर आप इस मौजू पे दिलचस्पी रखते हैं तो ये किताब आपको अपने पास रखनी चाहिए। इसका पीडीएफ भी मिल जाता है, लेकिन अगर किताब आप खरीद लें तो ये ज़्यादा मुनासिब है। इसके बाद ये दो किताबें हैं। डॉक्टर ज्ञान चंद की किताब है, मुक़तदरा कौमी ज़ुबान ने इसको शाया किया है, तहकीक का फ़न। आपको तहकीक पर जो बुनियादी किताबें मिलेंगी वो असल में उर्दू तहकीक को डिस्कस करेंगी। उर्दू अदब में तहकीक, उसमें तनकीद, ये इसको डिस्कस करेंगी। तो ये तहकीक का फ़न भी असल में उर्दू पर ही उर्दू पर तहकीक की किताब है। तो बाकी भी बाद में जब ये उलूम इस्लामिया आए हैं तो उलूम इस्लामिया वालों ने अब इस्लामियात का भी इसके इसमें टच लगाया, और इन्हीं के बताए हुए उसूलों को वहाँ पर अप्लाई किया। तो एक किताब अ, ये वाली है तहकीक का फ़न। तो एक किताब ये है प्रोफेसर डॉक्टर खालिद दाद मलिक साहब की। ये चेयरमैन शोबा अरबी हैं, पंजाब यूनिवर्सिटी में ये रहे हैं। तो उन्होंने इन्हीं उसूलों को इस्लामी और यानी दीनी और अरबी हवाले से, सोशल साइंसेज के हवाले से मुरतब किया, तहकीक व तदवीन का तरीक़ाकार। ये भी अच्छी किताब है, ख़ास तौर पे इस्लामियात के स्टूडेंट्स के लिए अच्छी किताब है। ये किताब है तहकीक शनासी, रफ़ाकत अली शाहिद साहब की। इसको भी देखा जा सकता है। मुसलमान मौर्रिखीन का उसलूब तहकीक, ये बहुत अच्छी किताब है, कायद आज़म लाइब्रेरी उन्होंने इसको शाया की है।
اس میں تاریخ کے حوالے سے مؤرخ کیسے حقائق کو پرکھتا ہے اور پھر کیسے ان کو درج کرتا ہے، تو اس پر فوکس کیا گیا، اور انہوں نے فوکس کیا ہے خلفائے راشدین کا جو زمانہ تھا، کہ ان میں جو مورخین تھے، جو ظاہری بات ہے اگر ہم ایک سینس میں دیکھیں تو جو حدیث پڑھانے والے محدثین ہیں، تو ایک حوالے سے وہ بھی مورخ ہیں، کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی تاریخ کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو محفوظ کرنے، اور وہ جس ماحول میں آپ نے زندگی گزاری اس کو محفوظ کرنے کی سعی کر رہے ہیں۔ تو وہ محدثین کا اگرچہ یعنی چیزوں کو محفوظ کرنے کا انداز زیادہ مستند ہے مورخین سے، لیکن جو مورخ ہوتا ہے وہ بھی بہرحال چیزوں کے حقائق کو جاننے کی کوشش کرتا ہے۔ تو مسلمان مورخین نے خلفۂ راشدین کے زمانے میں کیا تحقیق کا اسلوب اختیار کیا، تو اس کی ایک مثال ہم یہ بھی دے سکتے ہیں کہ جب جمع قرآن ہوا، حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سربراہی میں کمیٹی بنی، تو انہوں نے متن قرآن کی تحقیق کا بھی ایک کرائٹیریا طے کیا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پر اپروچ بہت اچھی تھی۔ قرآن کریم کی اہمیت کے حوالے سے بھی انہوں نے کرائٹیریا بڑا سخت اور بہت ریلیونٹ طے کیا تھا۔ تو دیگر معاملات میں بھی وہ اسی اپروچ کے حامل سمجھے جا سکتے ہیں۔ تو انہوں نے اس میں یہ چیزیں ڈسکس کی ہیں۔ یہ بھی اچھی کتاب ہے۔ یہ ایم فل کا اصول تحقیق کا کورس ہے، ایم علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا۔ اوپن یونیورسٹی کی ایک خاصیت یہ ہے کہ انہوں نے جس بھی سبجیکٹ میں سلیبس بنایا ہے وہ سلیبس بہت عمدہ ہے۔ ہم نے کئی دفعہ دیکھا ہے ایم اے کا سلیبس ہو یا اور کسی کلاس کا سلیبس ہو، انگلش کا ہو، تو ان کا سلیبس بہت اچھا ہے۔ انہوں نے بڑا مستند تحقیق اسلام میں تحقیق کے اصول و مبادی اور اطلاق تحقیق، یہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے سلیبس کا حصہ ہیں ایم فل کے۔ تو یہ بھی بہت اچھی کتابیں ہیں۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے جو سلیبس ڈیولپ کیا ہے کسی بھی ڈسپلن کا، وہ بہت اچھا ہے۔ اگر کسی کو دلچسپی ہو تو وہ سلیبس کافی مفید ہے، اس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ تو یہ چند کتابیں ہیں ہمارے پاس لائبریری میں موجود ہیں۔ آپ اپنے قریب کسی لائبریری کو دیکھیں گے تو امید ہے کہ وہاں پہ بھی یہ موجود ہوں گی، مگر نہ کوئی ایک آدھ کتاب تو جو اسلامیات کے طالب علم ہیں ان کو تحقیق کی اپنے پاس رکھنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں علم نافع سے نوازے۔ ہم نے آج جو چیز دیکھنی ہے وہ سائناپسیز ہیں۔ میں نے یہ کچھ سائناپسیز منگوائے تھے، یہ میں آپ کے سامنے یہاں پہ پریزنٹ کرتا ہوں تاکہ عملی طور پہ کچھ چیزیں ہمیں سمجھ میں آ جائیں۔ مثلا یہ ایک محققہ ہیں فاطمہ وقار، انہوں نے ایم فل کے لیے یہ خاکہ تیار کیا۔ اب اس کا آپ عنوان دیکھیں، زوجین میں رفع اختلاف، اسلامی قوانین اور موجودہ قوانین کا تقابلی مطالعہ۔ اب یہاں پر آپ نے موضوع کی تحدید کو ذرا اپلائی کریں کہ انہوں نے اسلام کے آئلی قوانین اور پھر اسلام کے آئلی قوانین میں سے نکاح و طلاق کا سارا پورشن نہیں لیا، بلکہ اس کا ایک جز لیا کہ نکاح کے بعد اگر میاں بیوی میں اختلاف ہو جائے تو شریعت اس اختلاف کو، قرآن کریم احادیث میں اس اختلاف کو ختم کرنے کی کیا ہدایات ہیں۔ ابھی ایک بالکل اس پورشن کا آئلی مسائل کا ایک جزوی پہلو ہے، لیکن بڑا اہم پہلو ہے، اپنا معاشرے میں اس کی ضرورت ہے۔ تو انہوں نے اس میں اسلامی قوانین اور پھر ہمارے موجودہ قوانین میں بھی
طلاق سے پہلے बहुत सा प्रोसीजर बताया गया है कि वो यूनियन काउंसिल इन्वॉल्व होगी, फिर सालसी काउंसिल बनेगी, मियाँ बीवी को आपस में मामलात को तय करने का मौका दिया जाएगा, वगैरह वगैरह वगैरह। अब उनमें कौन से मुफीद हैं और कौन से यानी इतने मुफीद नहीं है, इसका तकाबुल करना है। तो ये एक अच्छा रिफाइंड और यानी महदूद लिमिटेड मौजू है कि जिसका हम इन्होंने इंतखाब किया। ये एक अच्छी मिसाल है महदूद मौजू की तहदीद की एक अच्छी मिसाल हो सकती है। अच्छा, ये आगे ये टाइटल पेज है। टाइटल पेज हमने कहा था कि उसमें ये चीज़ें होती हैं। ये तकरीबन हर यूनिवर्सिटी का इसी तरह ही होता है। यानी ऊपर मौजू है, नीचे एमफिल का सेशन लिखा है, यूनिवर्सिटी का लोगो है, निगरान मकाला कौन है ये लिखा गया है, डॉक्टर हाफिज महमूद अख्तर साहब पंजाब यूनिवर्सिटी के सदर रहे हैं शोबा इस्लामियात के, आजकल गिफ्ट यूनिवर्सिटी में हैं। और ये गिफ्ट यूनिवर्सिटी का आगे देखें। मैंने बताया था कि साइनॉप्सिस में मौजू का तारुफ होता है और वो तकरीबन 1 से 1.5 पेज का होता है। तो ये मौजू का तारुफ उन्होंने 2-3 पैराग्राफ में करवा दिया और इसमें मौजू का तारुफ भी करवाया और मौजू की डायमेंशन भी बता दी कि मैं किस पे बात करूंगी। इस्लाम में मियाँ बीवी के हुक्म, मौजू की तहकीक की अहमियत, यानी ये मौजू की अहमियत, मौजू तहकीक की अहमियत ये इन्होंने एक पैरे में बताई है। तो मौजू तो देख के ही अहम लग रहा है, ये मुआशरे को इसकी ज़रूरत है, तो वो कवानीन वो तरीक़ाकार बता दिए जाएं। अच्छा जी। इसके बाद ये 2 पेजेस हो गए मौजू के तारुफ पे, मौजू की अहमियत पे, वगैरह वगैरह। आगे मौजू तहकीक के बुनियादी सवाल, बेसिक क्वेश्चन ऑफ रिसर्च, आपके जहन में क्या है जिस पर आप रिसर्च करना चाह रहे हैं, तो वो उन्होंने बता दिया। फिर आगे फर्जिया तहकीक, हाइपोथेसिस, अब ये अहम चीज है। अब देखें, मैं इसको पढ़ता हूँ, आप देखें। मसलन मैंने ये बताया था कि फर्जिया तहकीक या हाइपोथेसिस उसको कहते हैं कि जिसको आप जहन में रख के अपनी तहकीक कर का आगाज कर रहे हैं और आप ये समझ रहे हैं कि मेरा तहकीक के बाद जो रिजल्ट होगा वो ये होगा। आपने उसके उस पे एक चीज फर्ज कर ली, फर्जिया बना लिया। अब आपकी तहकीक के बाद इस फर्जिए की या तस्दीक हो जाएगी कि आप बिल्कुल ठीक सोच रहे थे, ये तहकीक ने ये साबित कर दिया, ये दलाइल है, या फिर उसकी तरदीद हो जाएगी। दोनों सूरतों में आपकी तहकीक वैलिड है। तो आपको फर्जिया ऐसा बनाना चाहिए कि जिसकी तस्दीक और तस्दीक या तरदीद का यानी इम्कान हो तहकीक मुकम्मल होने के बाद। तो इन्होंने इस मौजू का जो फर्जिया बनाया है वो उसको जरा देखें कि क्या वो फर्जिया बनता भी है या नहीं। तो पहला ये है, एक मिनट, उम्मीद है कि ये इबारत आपको नजर आ रही होगी। हाँ, अब जरा ज्यादा ठीक है। निकाह का इरादा और ज़ोजैन के बाहमी ताल्लुकात का मामला एक समाजी और कानूनी मामला है। ज़ोजैन जब तक चाहें इकट्ठे रहें और जब ख़त्म करना चाहें तो रिश्ते को कायम रखने के लिए कई तरह के इकदाम और हिदायत मौजूद हैं। इख्तलाफ ज़ोजैन का नतीजा तलाक की सूरत में मुंतज हो जाना चाहिए। तो आप में से कोई इसका एनालिसिस कर सकते हैं कि ये फर्जिया है या जनरल स्टेटमेंट है? क्या ख्याल है? क्या हम इसे फर्जिया तहकीक कह सकते हैं? हाँ जी हजरात उलमा कराम। अच्छा, मेरे ख्याल में ये कोई अच्छा फर्जिया नहीं है। इसमें ये एक जुमला फर्जिया बन सकता है, ये वाला, कि इख्तलाफ की शक्ल में इस्लाम में या मुरवजा कवानीन में इस रिश्ते को कायम रखने के लिए
کئی طرح کے اقدامات اور ہدایات موجود ہیں یا دی ہیں، اور جب آپ تحقیق کریں گے تو یہ پتہ چل جائے گا کہ ہدایات دی ہیں یا نہیں دی۔ اگر دی ہیں تو اس کی تصدیق ہو جائے گی، اور اگر نہیں دی تو اس کی تردید ہو جائے گی۔ باقی کا جو اوپر والا معاملہ ہے یہ ایک جنرل سی اسٹیٹمنٹ ہے۔ اچھا، دوسرا دیکھیں ذرا پوائنٹ، نکاح سے قائم ہونے والا تعلق مستقل تعلق ہے۔ اسلام نے اس تعلق کو مستحکم کرنے کے لیے اور کسی طرح کا فتنہ پیدا نہ ہونے کا اہتمام کیا ہے، فتنہ پیدا نہ ہونے اور طلاق کو ناپسندیدہ ترین عمل قرار دیا ہے۔ تو یہاں پر بھی اس کو فرضیہ بنانے کے لیے ہمیں تھوڑا سا پریسائز کرنا چاہیے، اور یہ کرنا چاہیے کہ اسلامی قوانین، یہاں آپ کہہ لیں کہ زوجین میں رفع اختلاف کی صورت میں اسلام اور مروجہ قوانین میں بہت ساری ہدایات دی گئی ہیں جو نکاح کو قائم رکھنے میں معاون ہیں۔ تو آپ نے یہ ایک دعویٰ کر دیا، فرضیہ تحقیق اصل میں ایک دعویٰ ہوتا ہے۔ تو یہ والا اس طرح اسے فریز کرنا یہ زیادہ یعنی بنتا ہے، زیادہ فرضیہ اس کو بنا دیتا ہے۔ تو اور تیسرا دیکھیں، رفع اختلاف زوجین میں موجودہ قوانین کا تجزیاتی مطالعہ۔ تو یہ اس کا مقصد تو ہو سکتا ہے آپ کی تحقیق کا، لیکن یہ فرضیہ نہیں بنتا۔ تو فرضیہ ایک جملہ بھی ہو سکتا ہے، صرف ان تینوں کو ہم اگر اکٹھا کر لیں تو وہ ایک جملہ ہو سکتا ہے کہ اسلام میں زوجین کے درمیان رفع اختلاف کی بہت مفید ہدایات دی گئی ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ جو مروجہ قوانین ہیں ان کو دیکھیں تو اس میں بھی ایک جملہ آ سکتا ہے کہ مروجہ قوانین میں بھی بہت ساری ہدایات دی گئی ہیں جو نکاح کو مضبوط کرتی ہیں، قائم رکھنے میں مددگار ہیں، لیکن اب لیکن کیسے اس کو دعویٰ کر لیں، لیکن ان ہدایات میں بہت سارے سقم ہیں جو اسلامی قانون سے مکمل کیے جا سکتے ہیں یا دور کیے جا سکتے ہیں۔ اب یہ دعویٰ ہے، فرضیہ تحقیق کو اس طرح دعوے کی شکل میں ہونا چاہیے، پھر اس دعوے کی آپ کی تحقیق تصدیق کرے گی یا تردید کرے گی۔ تو یہ کوئی اچھا انہوں نے فریز نہیں کیا فرضیہ تحقیق، اس کو مزید اچھا کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اس کا یعنی ہائپوتھیسز آ گیا۔ تحقیق کے مقاصد کیا ہیں؟ آبجیکٹوز آف ریسرچ، آئلی زندگی کو مستحکم کریں گے، اسلام کی دیے ہوئے عمل اور تعلیمات سے آگاہی۔ تو آگاہی تو یہ تو سب سے بڑا مقصد ہے۔ آئلی زندگی کے استحکام کی ضرورت و اہمیت کو واضح کرنا، ٹھیک ہے، یہ تحقیق کے مقاصد تقریباً سب کے ایسے ہی ہوتے ہیں، ٹھیک ہی ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ اسلوب تحقیق ہے، یہ بھی تقریباً سب کا ایک ہی طرح کا ہوتا ہے۔ اس کو بھی سابقہ تحقیقی کام کا جائزہ، لٹریچر ریویو، یہ ایک بڑی اہم چیز ہے کہ جو آپ کے سائناپسس میں دیکھی جاتی ہے۔ تو انہوں نے، میں نے جو پڑھا ہے، انہوں نے کوئی اچھا لٹریچر ریویو نہیں دیا۔ انہوں نے جو لکھا ہے وہ تو ایک جرنل سا ہے کہ تفہیم القرآن، تبیان القرآن، معرف القرآن، تفسیر ماجدی، اور یہ اس میں یہ مواد موجود ہے، اس میں بات کی گئی ہے، تو وہ تو سب میں کی جائے گی، یہ سب تفسیر کی کتابیں ہیں۔ قرآن کریم جب ان معاملات کو ڈسکس کرتا ہے تو انہوں نے بھی ڈسکس کیا ہوگا، لازمی بات ہے، یہ قرآن کریم کی تفاسیر ہیں۔ تو کیا اس موضوع پر رفع اختلاف پر آپ کو کوئی پن پوائنٹ کر کے کوئی کام ملا یا نہیں ملا؟ اصل میں آپ نے یہ دیکھنا تھا، تو وہ انہوں نے کوئی اتنا نہیں دیکھا۔ اس کا مطلب یہ ہے، اب یہ والا جو پورشن ہے یہ ثابت کرتا ہے کہ محقق نے سائناپسز بالکل سرسری نظر ڈال کے بنایا ہے، اس نے کوئی گہرا مطالعہ کرنے کی کوشش نہیں کی یا چیزوں کو بہت کم دیکھا ہے، زیادہ چیزوں کو دیکھ کے اس میں اپنا موضوع منتخب کرنے کی اس نے کوشش نہیں کی۔ تو یہ ایک اہم چیز ہے جو اس میں دیکھی جاتی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ ابواب بندی ہے، انہوں نے تین باب بنائے ہیں۔ عام طور پہ ایم فل کی ریسرچ کے لیے 3 ابواب کافی ہوتے ہیں، کئی جگہ پہ 4 اور 5 بھی ابواب کر لیے جاتے ہیں،
लेकिन कम से कम 3 तो होने चाहिए। इन्होंने जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो पूरी की हुई है। आइले ज़िंदगी में कशीदगी, आइले कशीदगी के असबाब, जाहिर बात है इख्तलाफ होगा तो उसको उठाया जाएगा। वो इख्तलाफ होता क्यों है? ये 2 फसलें इसकी हो गई। फिर इख्तलाफ हो जाए तो ना इख्तलाफ से बचने का कोई लाया अमल है, तो वो बचने का लाया अमल ही रफ़े इख्तलाफ का भी लाहे अमल है। तो उन्होंने ये 3 इसकी फसलें बना दी हैं। और इख्तलाफ हो जाए तो फिर उसको हमने कैसे ख़त्म कैसे करना है, तो उसकी ये 2 फसलें इन्होंने बनाई हैं। आमतौर पे होता यह है कि अबवाब की फसलें भी यानी बैलेंस्ड होती हैं। अगर 3 है पहले की तो दूसरे की भी 3, तीसरे की भी 3। तो ये ज़्यादा मुनासिब है। साइनॉप्सिस में इस तरह करना चाहिए ताकि मज़ीद एतराज़ कोई ना हो सके। तो एक इन्होंने ये बना दिया। इसमें एक चीज़ की कमी है। तजावीज़ और लाहे अमल इन्होंने इसी में दे दिया फसल में, लेकिन ये तजावीज़ और लाहे अमल या सिफारिशात के नाम से अलग से भी मकाले का हिस्सा बनता है। उसको अलग से ही बनाना चाहिए अपनी तहकीक को प्रिसाइज करने के लिए, उसके नतायज अखज़ करके देने के लिए सिफारिशात या नतायज या तजावीज़ के उन्वान से अलग से एक चीज़ बनानी चाहिए। अच्छा जी, ये आगे मसादर व मराजे आगे कि इन किताबों का मुताला किया जाएगा। ये एक साइन आपसीद है। इस हवाले से किसी के ज़हन में कोई सवाल हो तो बताएं, फिर हम अगले साइनॉप्सिस को सरसरे सा देखते हैं। यहाँ तक किसी का कोई सवाल हो तो बिस्मिल्लाह करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। उमैर भाई खैरियत, फरमाएं। जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह। सर जी, मेरा सवाल ये था कि देखें, अब जिस तरह ये कहते हैं मकाला तैयार किया जाता है, ठीक है, तो उसमें कुछ अहबाब ऐसे होते हैं कि जिनको पहले से लिखने ये जो है ना कुदरती उनके नेचुरली उनके अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वजह रखा होता है ना लिखना। और इस तरह कुछ लोग होते हैं जो उनके पास इल्म तो होता है, मालूमात का खजाना होता है, लेकिन उससे सही तौर पर जो है ना वो एक ढांचे की सूरत में, जिस तरह आप तहकीक के लिए एक ढांचा है, आपने सारे तफसील के साथ उस पर गुफ्तगू की है, उस ढांचे में उनको ढालना नहीं आता। तो आया ऐसे अफराद भी एम फिल वगैरह के अंदर इंस्ट्रक्टर बन सकते हैं या नहीं? उसमें थोड़ी सी वो कहते हैं ना, ये सवाल आया था ज़हन में, तो ये आपसे ये जरा हमें याद कर दें तो। आप एम फिल के तालिब इल्म बनने की बात कर रहे हैं ना, कि ऐसे अफराद एम फिल में जी जी सर, जी जी जी। क्यों नहीं बन सकते? बिल्कुल बन सकते हैं। बल्कि उन्हीं को बनना चाहिए। हमारे उलूम इस्लामिया के जितने शोबा जात हैं यूनिवर्सिटीज में, उसमें मदरसे के लोग जब आना शुरू हुए तो उनका मेयार बुलंद हुआ। जितना कुछ भी उनका मेयार है वो मदरसे के लोगों के आने की वजह से है, क्योंकि उनके पास जो बेसिक एजुकेशन है वो बड़ी मजबूत है। अरबी उनको आती है, और फिक वगैरह की जो बुनियादी किताबें हैं उन्होंने पढ़ी हुई हैं। उनका पस मंज़र बड़ा मजबूत है। जो लोग एमए करके आ रहे थे या आ रहे हैं, वो उनके मुकाबले में यानी बहुत कमज़ोर होते हैं। तो जब एक आदमी इतना कमज़ोर होगा जो बुनियादी तालीमात है उनमें ही, तो जब वो तहकीक करेगा, अगर वो तहकीक तनदही के साथ डंग टपाओ की पॉलिसी को छोड़ के सही मेहनत के साथ कर भी ले, तो फिर भी उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें रह जाएंगी कि जो उसकी इल्मी यानी नक्स को वाजे करेंगी। और जाहिर बात है कि जब वो नक्स रह जाएंगे तो वो फिर आगे आगे भी चलेंगे। इसलिए ऐसे लोग कि जो मजबूत इल्मी बैकग्राउंड रखते हैं, अगरचे उनकी ये प्रैक्टिस ना भी हो कि वो कैसे फ्रेज करेंगे, कैसे तरतीब देंगे, कैसे वो ये चीज़ें यानी उनको मैनेज करेंगे, तो ना भी हो तो फिर भी उन्हें आना चाहिए। हाँ, उसकी प्रैक्टिस हमें कोर्स वर्क में करवा दी जाती है। मसलन जो चीज़ें हम ये 5-7 लेक्चर में समझने की कोशिश कर रहे हैं उसूल तहकीक की, वो एम फिल में आपको पूरे एक मजमून के तौर पे पढ़ाई जाएंगी। और उस मजमून में आपसे बल्कि हर मजमून में जो हम आपको पढ़ाया जाएगा
اس میں آپ سے اسائنمنٹس لکھوائی جائیں گی. وہ اسائنمنٹس اصل میں ہوتی ہی اس بات کی پریکٹس ہیں کہ آپ نے اپنی معلومات کو کیسے مرتب انداز میں انالیسز کر کے پیپر پر منتقل کرنا ہے. تو اس لیے اس بات سے خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے. اگر کہیں پہ موقع ملتا ہے تو بسم اللہ کر کے چھلانگ لگائیں. تیراکی انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ سکھا دے گا، کیونکہ بنیادی طور پہ آپ مضبوط ہیں علم میں. تو انشاءاللہ اس علم کو مرتب کرنے کا سلیقہ وہاں پہ آ جائے گا. جی عمیر بھائی. ہاں جی، اور کسی کے ذہن میں اگر کوئی بات ہو تو بسم اللہ کیجیے. اچھا، یہ ہمارے پاس دوسرا سائناپسس ہے. اب اس میں جو اس کا موضوع ہے معارف القرآن، کاندلوی، علامہ کاندلوی کی جو معارف القرآن تفسیر ہے میں مطالعہ یہودیت اور مسیحیت. یہ بھی علمی اعتبار سے ایک اچھا موضوع ہے اور بڑا لمیٹڈ ہے. بڑا اسے لمیٹائز کیا گیا ہے کہ ساری تفاسیر میں نہیں دیکھا، بلکہ صرف معارف القرآن میں مطالعہ یہودیت اور مسیحیت ہے. کہ معارف القرآن میں یہ جو پورشن ہے اس کو انہوں نے کس طرح دیکھا ہے، وہ صحیح بھی دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا. انہوں نے جو یہودیت کے بارے میں چیزیں نقل کی ہیں وہ یعنی باحوالہ نقل کی ہیں یا نہیں کی، وہ درست سورس سے آئی ہیں، ان کی انٹرپریٹیشن تعبیر ٹھیک کی گئی ہے، وغیرہ وغیرہ. تو یہ بھی ایک اچھا موضوع ہے. ڈاکٹر وسیم صاحب اس کے یہ ٹائٹل پیج آ گیا. یہ ہے اس کا وہی موضوع کی اہمیت اور تعارف. یہ دو تقریباً انہوں نے چلیں زیادہ کر دیا، ورنہ اتنے کافی ہوتے ہیں 2 پیجز. اور بنیادی سوالات، معارف القرآن میں یہودیت و عیسائیت کا کے مطالعے کا منہج کیا ہے، انہوں نے کس طرح، ٹھیک ہے. معارف القرآن میں یہودیت اور عیسائیت کے باطل نظریات کے رد میں اسلوب کیا ہے. اب یہ بہت اچھے دونوں سوالات ہیں بنیادی. اب یہ نیچے مفروضات دیکھیں وہ بھی اچھے ہیں. مولانا ادریس کاندلوی کی تفسیر میں یہودیت کے عقائد باطلہ کے رد میں کافی مواد موجود ہے. اب یہ ایک دعویٰ ہے، یہ بہت اچھا مفروضہ فریز کیا. اب جب وہ یہودیت ان کی مولانا ادریس کاندلوی کی تفسیر کا مطالعہ کریں گے تو اب اس دعوے کی تصدیق ہو جائے گی یا پھر اس کی تردید ہو جائے گی. مواد موجود ہے یا مواد موجود نہیں ہے. مولانا ادریس کاندلوی کی تفسیر میں عیسائیت کے قاعدے باطلہ کے رد میں کافی مواد موجود ہیں. تو یہ بھی ایک، تو اس سے بہتر بھی اسے کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ جملہ بندی جو کی گئی ہے مفروضہ کی یہ بالکل ٹھیک ہے. اب اس میں یہ کیا جا سکتا ہے کہ مولانا ادریس کاندلوی کا یہودیت اور عیسائیت کے عقائد باطلہ کے رد میں مولانا ادریس کاندلوی کا منہج یہ بہت مفید ہے. یہ ایک بن سکتا ہے. تو وہ منہج پہ بات آ جائے گی، صرف مواد پہ بات نہیں آئے گی. اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ مطالعہ یہودیت، مولانا ادریس کاندلوی کی تفسیر میں یہودیت اور عیسائیت کا مواد مستند ہے. تو آپ جب اس کی تحقیق کریں گے تو یہ پتہ چل جائے گا کہ مواد مستند ہے یا نہیں ہے. تو اس طرح مفروضہ کو فریز کرنا یہ ایک دعوے کے طور پہ فریز کیا جاتا ہے جس کی تصدیق یا تردید آپ نے کرنی ہوتی ہے. تو یہ ایک اچھا مفروضہ انہوں نے بنایا، کم از کم جملہ بندی اچھی کی گئی ہے. مقاصد تحقیق، مولانا ادریس کاندلوی کا تعارف مفسر قرآن کے طور پہ یہ تو سب کو پتہ ہی ہے. مطالعہ یہودیت، ٹھیک ہے، رد کا اسلوب اور منہج. تو یہ والا جو آخری ہے یہ اصل میں زیادہ بنتا ہے، زیادہ اچھا مقصد بنتا ہے. سابقہ تحقیقی کام کا جائزہ. اب یہاں پہ انہوں نے جو لٹریچر ریویو دیا ہے وہ بھی موضوع کے اعتبار سے ایک اچھا لٹریچر ریویو ہے، کیونکہ موضوع ان کا بڑا پریسائز سا ہے، لمیٹڈ قسم کا ہے. تو اس پہ انہوں نے جو چیزیں ذکر کی ہیں وہ لٹریچر ریویو کی ڈیفینیشن بھی بڑی اچھی یعنی صادق آتی ہے.
अच्छा जी। मंसूबा तहकीक ये कुछ अरसा पहले हमारी इस्लामियात के शोबे में यूनिवर्सिटीज ने ये लेना शुरू किया सिनॉप्सिस में। तो वो क्या है? वो ये है कि आप ये काम मसलन एक साल में करेंगे, तो उसकी तरतीब क्या होगी, ये साल में कैसे मुकम्मल होगा। फिर वो बताते हैं जी इसके इतने बाब हैं, और मैं पहले मरहले में ये वाला काम करूंगा, दूसरे मरहले में ये करूंगा, तीसरे मरहले में ये करूंगा। और इस तरह इस यानी मेरे वक्त में जो मुझे दिया गया है उसमें ये मैं काम मुकम्मल कर लूंगा। तो ये रिसर्च प्लान, मंसूबा तहकीक, ये भी यूनिवर्सिटियों ने यानी पूछना शुरू किया। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। अच्छा, उसलूब तहकीक ये वही हैं चीज़ें सारी। ये है अबवाब बंदी। अब इसमें देखें, क्योंकि मौलाना इदरीस कांदलवी की तफसीर पर काम है, तो पहले चैप्टर में उन्होंने मौलाना इदरीस कांदलवी और तफसीर का तारुफ और खुसूसियात बताया। जाहिर बात है कि यही बनता है पहला। मारिफुल कुरान में मुताला यहूदियत, अब यहूदियत और ईसाइयत करना है, तो उसके दो अलग अलग चैप्टर बना दिए। तो और उसकी फसलें देखें, कुरान में यहूदियत से मुतल्लिक आयात व अहकाम, मारिफुल कुरान में यहूदियत का मुताला, मारिफुल कुरान में यहूदियत से मुतल्लक मनहज उसलूब। तो अपने काम जो इन्होंने लिया है उस पर इन्होंने एक अच्छी चीज, अच्छी अबवाबंदी कर ली है, उसकी फसलें भी ठीक बना ली हैं। हाँ, इन्होंने कोई तकाबुली काम नहीं किया। अगर कोई तकाबुल होता किसी तफसीर के साथ और के साथ, तो फिर उसका भी अलग से तकाबुल का अलग से एक चैप्टर बनता, या इन्हीं अबवाब में अलग से एक फसल तकाबुल की आती। तो उन्होंने क्योंकि इसी का सिर्फ मुताला करना था, तो वो तजजियाती मुताला उन्होंने कर लिया। आखिर में ये खुलासा बहस और मसादर मराज ये किताबियात आ गई। तो टेक्निकली अगर देखें तो ये वाला साइनाप्सिस पहले साइनाप्सिस से, फातिमा वकार के साइनाप्सिस से ज्यादा बेहतर, अच्छा फ्रेज किया हुआ साइनाप्सिस है। अच्छा जी। ये तीसरा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से खवातीन के इस्तिफसारात, खवातीन ने जो सवालात आप वसल्लम से पूछे उसका मुताला। और इन्होंने इसको मजीद महदूद करने के लिए ब्रैकेट में दिया है सहीहैन का इख्तिसासी मुताला, यानी बुखारी और मुस्लिम की अहादीस का इख्तिसासी मुताला। उसमें जो रिवायात खवातीन के इस्तिफसारात के बारे में आई हैं उनको वो देखना चाह रहे हैं। तो ये भी एक अच्छा टॉपिक है। तो नसीम इस्माइल इसके मुहक्किक हैं, और ये इन्होंने इसका तारुफ करवाया तकरीबन उतने ही दो दो ढाई पेजेस में। ज्यादा लंबा कर दिया। अच्छा जी। साबका तहकीकी काम का जायजा। अब देखें, इन्होंने लिटरेचर रिव्यू में ये लिखा है, इस मौजू पर अभी तक मखसूस अंदाज से तहकीकी काम नहीं हुआ। मौजू के एतबार से ये एक मुनफरद और नई किस्म का मकाला है। ठीक है। ये जो मुहक्किक हैं उनका ये दावा है। लेकिन अगर अच्छा कोई रिव्यूअर जिसके पास ये खाका जाएगा, तो वो पूछेगा यहाँ पे एक सवाल। वो सवाल ये पूछेगा कि आपने यहाँ पर कोई तहदीद ऐसी नहीं की कि जिसमें आप उर्दू या अरबी या अंग्रेजी उसको मुख्तस कर लेते हैं इस काम को। तो आपने क्या ये सब चीजें देख ली हैं कि ना अंग्रेजी में कोई काम हुआ, ना अरबी में कोई काम हुआ, और ना ही उर्दू में कोई काम हुआ। तो आपका इस लिटरेचर रिव्यू का सोर्स क्या है? क्या आपने सब चीजें देख ली हैं जो आपने ये कह दिया कि भाई ये एक मुनफरिद है, इस पर कोई काम हुआ ही नहीं कभी? तो ये सवाल पूछता। लेकिन बहरहाल अगर कोई मुहक्किक ऐसी स्टेटमेंट देता है तो वो उसका जिम्मेदार खुद होता है। हम ये बुनियादी सवाल बुनियादी सवाल या फर्जिया तहकीक, ये दोनों एक ही चीज है। स्टेटमेंट ऑफ द रिसर्च प्रॉब्लम
یا پھر ہائپوتھیسس، یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ اب یہ دیکھیں انہوں نے اس کا کیا کیا، اسلام میں تعلیم نسواں کی کیا اہمیت ہے۔ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں خواتین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کون کون سے سوالات کیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مسائل کا کیا حل بتایا۔ انہوں نے سوال کی شکل میں یہ لکھا ہے۔ ایک اسلوب یہ بھی ہے، لیکن زیادہ بہتر اسلوب وہی ہے فرضیہ بنانے والا۔ مثلا آپ یہ کہہ لیں کہ اسلام میں تعلیم نسواں کی اہمیت ہے، جب آپ تحقیق کر لیں گے تو اس کی تصدیق ہو جائے گی ہاں واقعی ہے، یا تردید ہو جائے گی کہ نہیں بھائی کوئی نہیں ہے۔ یا آپ یہ کہہ لیں کہ نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم عہد نبوی میں خواتین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سارے سوالات کیے، تو پھر اس کی بھی تحقیق تصدیق ہو جائے گی یا تردید ہو جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مسائل کا بہت بہترین حل بتایا، تو اس طرح اگر فریز کیا جائے تو یہ زیادہ مفید ہوگا فرضیہ بنانے میں۔ باقی یہ چیزیں وہی ہیں۔ ابواب بندی میں دیکھیں انہوں نے فصول کا تذکرہ نہیں کیا، ایمانیات سے متعلق استفسارات، عبادات سے متعلق استفسارات، خاندانی زندگی سے متعلق استفسارات اور دیگر استفسارات۔ انہوں نے کیٹیگرائزیشن تو بنائی ہے، لیکن آگے باب کے اندر سب سیکشن نہیں بنائے، فصلیں نہیں بنائی۔ تو یہ بھی اسلوب تو ٹھیک ہے، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے، تحقیق میں زیادہ بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ چیزوں کو تقسیم کریں، ان کے زیادہ سیگمنٹس بنائیں۔ جب یہ سیگمنٹ زیادہ بناتے ہیں تو اس وقت پھر زیادہ بہتر طریقے سے نتائج آپ نکال سکتے ہیں اور چیزوں کو سامنے لا سکتے ہیں۔ تو یہ ان کے آگے مصادر و مراجع آگے، مصادر و مراجع میں انہوں نے بہت کم کتابیں لکھی ہیں، مزید بھی لکھی جا سکتی تھی، لیکن چلیں یہ ایک مجوزہ ہی ہوتا ہے۔ تو ایک سائناپسس یہ ہو گیا۔ اس حوالے سے اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو بتائیے جی، یہاں تک ایک سائناپسس اور دیکھیں گے، پھر ہم اس کو وائنڈ اپ کریں گے۔ جی میرا سوال جو ہے ہائپوتھیسس سے متعلق ہے۔ ہاں جی، آپ جی سوال ہائپوتھیسس میں جو انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اسلام میں تعلیم نساء کی کیا اہمیت ہے، کیا یہ موضوع سے ہٹ کر نہیں تھوڑی سی بات؟ موضوع کا ایک پہلو تو ہے نا، مثلا خواتین کے استفسارات کو پن پوائنٹ کر کے مطالعہ کرنے کی ضرورت کیا ہے، اس موضوع کی ضرورت کیا ہے۔ تو اگر عصر حاضر میں دیکھیں تو کچھ مسلمانوں کے یعنی ویوز کی وجہ سے یہ ایک تاثر جا رہا ہے کہ مسلمان خواتین کے تعلیم کے خلاف ہیں۔ افغانستان میں پابندی لگی ہوئی ہے خواتین کے اداروں پہ، اور وہاں پہ ایک طالبان کے اندر سخت قسم کا کلیش چل رہا ہے کہ بھئی ان کے ادارے ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے، کیسے ہونے چاہیے، یہ اگلا سوال ہے۔ پہلا سوال یہ بن رہا ہے کہ ہونے چاہیے کہ نہیں ہونے چاہیے۔ اور دنیا میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ خواتین کا کنٹریبیوشن نالج میں یہ مسلم ورلڈ سے بہت زیادہ ہے دوسری دنیا میں، تو کیا وجہ ہے؟ کیا مسلمان ان خواتین کے تعلیم پر کوئی پابندی لگائے ہوئے ہیں، یا ان کے ہاں رجحان نہیں ہے، یا خواتین ان کی ذہین نہیں ہے، کیا کیا وجہ ہے؟ تو ہماری جو فیمیل کمیونٹی ہے، مسلم فیمیل کمیونٹی، ان کا کنٹریبیوشن کسی بھی فیلڈ میں یہ جو مغربی اقوام ہے ان سے کم ہے۔ جب ان سے کم ہے تو یہ سوال پیدا ہوگا بھئی کیوں کم ہے؟ کیا اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے؟ اسلام پہ سوال آئے گا، آخر ہماری آئیڈیالوجی تو اسلام ہی ہے، تو اس پہ پھر ہمیں کچھ وضاحت دینی ہوگی۔ تو یہ مقالہ اصلاً اس سے پیدا ہونے والے کچھ سوالات کے جواب میں ہے، اور ان میں ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ کیا اسلام میں خواتین کی تعلیم کو پروموٹ کیا گیا ہے، اس کی حوصلہ افزائی کی گئی ہے، یا اسے کنڈیم کیا گیا؟ تو اس میں یہ سوال بنتا ہے۔ جی عمیر بھائی۔
जी सर, जज़ाक अल्लाह खैर। अच्छा जी, चलें ये आखिरी देख लें एक, जल्दी जल्दी, फिर हम कुछ अगली चीजें अगले एक दो लेक्चर में हम क्या करेंगे उस पर बात करके ख़त्म करते हैं। तो ये भी बड़ा अच्छा टॉपिक है। ये जो जॉइंट फैमिली सिस्टम है, मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम की उलझनें और पेचीदगियाँ इस्लामी तनाजुर में, ये बहुत अच्छा टॉपिक है। इस पे बड़ी बात होती है, होनी भी चाहिए। तो उसमें ये इसी तरह ये सिनॉप्सिस है, मौजू की ज़रूरत और अहमियत है, आपका तहकीकी काम का जायज़ा है, मुख्तसर पेश किया गया इन्होंने, इसको मज़ीद बढ़ाया भी जा सकता है। मौजू तहकीक का बुनियादी सवाल, यहाँ पे उन्होंने दोनों जिक्र किए हैं, बुनियादी सवाल भी और फर्जी तहकीक भी। फर्जी तहकीक देखें, मौजूद तहकीक में मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम का तारुफ, मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम, जुदागाना निज़ाम में फ़र्क, फ़ायदे नुकसान को वाज़े करने की कोशिश की गई है। अब ये कोई फर्जी तहकीक नहीं है, ये तो आपने बताया कि मैंने क्या किया। हालांकि आप ने दावा करना था कि मेरी तहकीक में ये होगा, हुआ या नहीं हुआ ये बात की बात है। तो इन्होंने इसको पहले ही कह दिया कि मैंने ये किया है, शायद ये थीसिस मुकम्मल होने के बाद इसको एडिट किया उन्होंने। मुश्तरका कारोबार में सरबराह की जिम्मेदारियां, मुश्किलात अफराद खाना के दरपेश मसलन का हल पेश करने की कोशिश की गई है। अब ये बिल्कुल ही इस मौजू से हट के बात है। कारोबार के बारे में यहाँ पे कहाँ पे आ गया, वो तो खानदानी निज़ाम। तो इसका मतलब ये है कि स्टूडेंट इसको खानापुरी के लिए भी लिख देते हैं। तो ये साइनाप्सिस एक लापरवाही से बनाए गए साइनाप्सिस की मिसाल है। मौजू कुछ और है, नीचे उन्होंने कुछ और चीजें डाल दी हैं और बस वो कार्रवाई पूरी करने के लिए पेश कर दी है। तो इसकी जरा आदाफ तहकीक है, फवायद तहकीक, ये देखें जी। मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम, उसका तारुफ बाब अव्वल में। मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम में अफराद खाना की उलझने, ठीक है। मुश्तरका का ख़ानदानी कारोबार। अब ऊपर इन्होंने मेरा ख्याल है कि इन्होंने ऐसे किया है कि मौजू लिया है लेकिन किसी और साइनाप्सिस की ये सारी चीजें उठा के तो यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दी है, क्योंकि दो चीजें इन्होंने ऐड की और आगे आखिर में ये भी नहीं डाला मसादर मराजे वगैरह। तो ये एक नाकिस खाका उसकी मिसाल है ये। मौजू बहुत अच्छा है लेकिन उसमें खाका निगारी, खाका बंदी, अबवाब बंदी उन्होंने बहुत नाकिस की है। तो ये हमारे मेरे पास कुछ खाके थे, मजीद भी हैं लेकिन वक्त के पेश नज़र मैं ये यहीं पे इक्तफा करता हूँ। एक एक तस्वीर खाके की आपके सामने आ गई है। अच्छा खाका कौन सा है, अच्छा मौजू कौन सा है, अच्छी अबवाबंदी कौन सी है, बुरी अबवाबंदी कौन सी है, लिटरेचर रिव्यू अच्छा कौन सा है, बुरा कौन सा है, ये एक खाका आपके सामने आ गया। तो उम्मीद है कि ये हमें फायदा देगा। मेरी बात यहाँ पे खत्म हुई। अगली क्लास में दो अहम चीजें रहती हैं जो हम कवर करने की कोशिश करेंगे। एक, सोर्सेज का तारुफ, प्राइमरी सोर्सेज कौन से होते हैं, सेकेंडरी सोर्सेज कौन से होते हैं। दूसरा, उन सोर्सेज से इस्तेफादा करने का यानी हवाला देने का तरीकाकार। तो ये दो चीजें हैं जो अमली तौर पे हमें फायदा दे सकती हैं। तो एक लेक्चर में हम इस पे बात करेंगे और फिर इसको वाइंड अप करेंगे। और कुछ चीजें फिर हम आपसे मुतालबा करेंगे कि आप इसको करने की कोशिश करें, यानी को 30-40 सफ़े का एक मजमून या मकाला लिखने की कोशिश करें। और फिर उस रिसर्च को छपवाना कैसे है और कहाँ पे आपको वो फायदा देगा, इस पे हम थोड़ी सी बात करेंगे दो लेक्चर्स में इंशाअल्लाह अजीज। तो अगर कोई सवाल हो तो बिस्मिल्लाह करें, वरना फिर हम क्लास खत्म करते हैं। सर जी, एक छोटा सा सवाल है। जी जी। अ, सवाल सर जी ये है कि जिस तरह अभी आप साहब का जायजा कि किस मुहक्किक ने इस मौजू पे काम किया है या नहीं किया, जी तो ये जी। साहब का जायजा सर,
کہ صرف جس یونیورسٹی کے اندر یا کسی ادارے میں وہ ریسرچر جو ریسرچ کر رہا ہے اس کی حد تک محدود اسے رکھتے ہیں، یا وہ باہر بھی اسے اجازت ہوتی ہے کہ وہ باہر بھی، یعنی دوسری یونیورسٹیز، قریبی یونیورسٹیز ہیں یا جو ہے اگر قریب نہیں ہے تو دور، کہیں بھی اس موضوع سے متعلق جو ہے اگر کہیں کام ہوا ہے تو اس کا وہ ذکر کریں، یا صرف اسی حد بندی جس چار دیواری میں وہ ریسرچ کر رہا ہے اسی تک وہ محدود ہوتا ہے؟ نہیں نہیں، یہ کوئی محدود نہیں ہوتا۔ اس موضوع پر دنیا میں جہاں پہ بھی کام ہوا ہے یہ سب اس میں شامل ہوتا ہے۔ یہ صرف اپنی یونیورسٹی یا اپنے علاقے تک محدود نہیں ہے، بلکہ اگر آپ نے کوئی کام کر لیا ہے، تحقیق کر لیا، وقت لگا لیا، اور سیم کام کہیں پہ مل گیا کسی یونیورسٹی سے کیا ہوا، کسی جگہ پہ دنیا میں کہیں پہ بھی، تو آپ کا وہ کام ٹیکنیکلی ویلڈ نہیں سمجھا جاتا، آپ کو ڈگری ایوارڈ نہیں ہوتی، بلکہ ازیوم یہی کیا جاتا ہے کہ آپ نے اس کام کو کاپی پیسٹ کر دیا ہے۔ تو اس کی کوئی حدود نہیں ہے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ عرب میں کوئی کام ہوا، عربی کے اندر، اور آپ نے اس کو اردو کے قالب میں ڈھال دیا، یہ بھی ایک کام ہے، اس کو اردو دان طبقے کے لیے قابل استفادہ بنانا، یہ ایک کام ہے۔ لیکن اگر آپ نے یہ نہیں کیا، بلکہ آپ نے صرف یعنی ایز اٹ از کاپی کر دیا ہے، تو یہ کوئی ویلڈ کام نہیں ہے۔ لیکن دائرہ اس کا ساری یونیورسٹیز اور جہاں جہاں پر بھی ریسرچ ہو سکتی ہے وہ سب ہی ہیں۔ ہاں جی عمیر بھائی۔ جی سر، جی ٹھیک، جزاک اللہ خیر۔ چلیں جی، اللہ تعالیٰ خوش رکھے، انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے یہ مل بیٹھنا نافع بنائے۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔